बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ख़वातीन हमारे घर में हों, माशरे में हों, ऑफ़िस में हों, ज़रा बड़ी अहम होती हैं। उनके होने से खुशी होती है, उनके होने से बरकत होती है, उनके होने से ज़िंदगी और कभी कभी तो ईमान की भी तकमील होती है। ऐसे में अगर कुछ माओं को ये गिला हो और शिकवा हो कि उनकी बेटियाँ बड़ी उम्र की होती जा रही हैं या हो गई हैं और शादी पे नहीं मान रही, तो वो जानना चाहती हैं कि इसकी वजह क्या है, वो जानना चाहती हैं क्या इसका हल क्या है, वो जानना चाहती हैं कि अपनी बेटी के बूढ़ा होने से, उसके बालों में सफ़ेदी आने से, कि जब लोग उनके बारे में फिर पूछ के आपके कान और ज़िंदगी पका देते हैं, वो वाली नौबत ना आए। तो ऐसे में मिसेज़ फ़ातिमा जौहर ने ये सवाल किया और उसके सवाल में इनकी बेटी यूके में है, वहाँ डॉक्टर है और पढ़ाई किए जा रही है, कंसल्टेंट बन चुकी है, लेकिन शादी पे आमादा नहीं होती। तो वो कहते हैं प्लीज़ मेरी मदद कीजिए। मिसेस फ़ातिमा की जो मैंने थोड़ा उस पर गौर किया तो वजूहत मैं तरतीबार आपको बताता हूँ और इसके आखिर में जिसका जो हल है वो मैं आपको एक हल पहले बता देता हूँ। ऐसी तमाम माएँ जिनकी बेटियाँ शादी पे नहीं मान रही, उन्हें फ़ौरी तौर पे चाहिए कि 0332-746-8746 पे कॉल करके या 0300-946-8746 पे कॉल करके अपनी बेटी की काउंसलिंग के लिए या कोचिंग के लिए टाइम लीजिए। और चूँकि जो बात वो आपको नहीं बताएंगी वो मुझे बता देंगी और मैं उनके कंसल्टेंट के तौर पे, बड़े भाई के तौर पे उनको वो बात बहुत बेहतरीन अंदाज में समझा देता हूँ कि जो मैं नहीं समझा पाती। अब आप सोचिए कि बेटी जितनी भी आपको प्यारी हो, जितनी राज दुलारी हो, ये जब वजूहत होती हैं, इनके बिना ऐसा नहीं होता। पहली बात, वो बच्चियाँ जो प्रेजेंटेबल नहीं होती और उन्हें बहुत ज़्यादा रिजेक्शन का सामना करना पड़ता है, आमतौर पे उनका फिर दिल शादी से ऊब जाता है। ऐसी कई बच्चियों को चूँकि मैं इन पर्सन जानता हूँ कि उनके साथ ये बार बार हुआ। उनकी एमफिल भी हुई थी, जॉब भी कर रही थी, लेकिन उनकी जो शक्ल है या उसका खदोखाल और नक्श नैन वो बहुत अट्रैक्टिव नहीं थे। उसे बच्ची का तो कोई कसूर नहीं होता। ऐसे में जो ख़वातीन आती हैं वो जाते हुए दिल दुखाने वाले तबसरे करके जाती हैं। तो ऐसी बच्चियाँ फिर PhD में चले जाएँ, मज़ीद पढ़ने चली जाएँ, वो अंदर से तय कर लेती हैं, जैसे आप एक दीवार खड़ी कर लेती हैं कि नहीं मैं इधर नहीं जाना, दिस इज़ नॉट माई कप ऑफ टी। तो उन्हें फिर अपनी उम्र के बढ़ने का एहसास नहीं होता, चूँकि उनको दुख इतना ज़्यादा पहुँचा होता है कि दुख की दीवार या इंसल्ट की दीवार, रिजेक्शन का जो फिनोमिना है, ये उनकी सबसे बड़ा रीज़न होता है इस फैसला। दूसरी जो वजह मैंने देखी है बार बार कि जिन बच्चियों के ब्रेकअप्स होते हैं ज़्यादा, क्योंकि एक आध ब्रेकअप तो काबिल कबूल है, पर जब आपका हर क्लास में हर साल एक दो ब्रेकअप्स हों तो इसका मतलब ये होता है कि आपके एटीट्यूड का प्रॉब्लम है और आप दिल रखना नहीं जानते, आप रिश्ता बनाना भी नहीं जानते, आप उसको चला भी नहीं पाते और वो लोग उसको मैच्योर करने आपके घर तक नहीं पहुंचते। तो ये जो टाइम पास की इंसल्ट है, एक वक्त आता है लड़की को इल्म हो जाता है कि सामने वाला मुझसे चाहता क्या है या मेरी कमियों, कोताहियों या कजियों को वो कज नहीं सकता, वो कवर नहीं कर सकता। एंड ही इज़ सो डिमांडिंग कि उसे सब चाहिए अपने एंगल से और मेरे एंगल को वो स्पेयर नहीं कर सकता। तो इन बच्चियों को भी मैंने इस तरह का फ़ैसला करते देखा है। तीसरी कैटेगरी उन बच्चियों की है कि जिनकी बहनों को डिवोर्स हुई होती है, खालाओं को, फूफियों को, और घर में ज़्यादा इस तरह के सानहे या वाक़े हुए हों और उसके दुख और तकलीफ़ ताज़ा हो, यानी वो घर वाले उसको भूलने पे तैयार ना हो और वो बच्चियाँ मिजाज के रद्दमल के तौर पे ज़्यादा बदतमीज़, ज़्यादा बदतहज़ीब और ज़्यादा इरिटेटिंग हो गई हों, तो बहुत सारी बच्चियाँ इस वजह से फ़ैसला करती हैं कि मैंने इस अंजाम पे पहुंचना है तो बेहतर है मैं ना ही करूं। ये एक वक्त में जज्बाती फ़ैसला होता है, फिर एक वक्त आता है आप समाजी तौर पे उस फैसले के नताइज भुगतते हैं,
پر اگر آپ ملک سے باہر چلے جائیں تو وہاں تو نوبڈی بادرز آپ کی شادی ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی، آپ کے 40 سال ہو گئے یا 45 سال ہو گئے۔ ایسے میں ایک جو چیز میں نے اور دیکھی ہے کہ باہر جا کے لڑکیاں عام طور پہ گھر والوں کی مرضی یا پسند کو بادر نہیں کر رہی ہوتی، تو اپنے لیے وہ چور دروازے بھی نکالتی ہیں اور کھلے دروازے بھی نکالتی ہیں، اور کچھ تو ایسی بھی ہوتی ہیں کہ جو وہاں یہ شادی کر چکی ہوتی ہیں لیکن گھر والوں کو نہیں بتاتی کہ ان سے منظوری کی مہر تو لگے گی نہیں، انہوں نے اعتراض کرنا ہے، تو پھر وہ گھر والوں کو یہی پتہ چلتا ہے کہ وہ آ نہیں رہی، جاب کر رہی ہیں، کنسلٹنٹ ہیں اور زندگی بڑی مشکل ہے، ہائے میری بچی جاب کیوں نہیں کر رہی، نوکری تو کر رہی ہے، شادی کیوں نہیں کر رہی، تو ان کا مسئلہ یہ ہوتا ہے۔ اچھا، ایک چیز اور بھی میں نے دیکھی ہے کہ کچھ بچیاں جھوٹے وعدوں اور لاروں پہ اپنی زندگی کے 8-8 10-10 سال برباد کر دیتی ہیں۔ یعنی کسی نے، کلاس فیلو نے، کولیگ نے، ہم سفر نے، مسافر نے فیس بک پہ، یوٹیوب پہ کہیں بھی اسے رابطہ ہوا، اور پھر رابطہ جو لانگ ڈسٹینس تھا، تو یو کیپ آن ویٹنگ اینڈ ویٹنگ، وہ وعدہ پورا نہیں ہوتا، وہ وعدہ وفا نہیں ہوتا، کبھی ملک بیچ میں رکاوٹ بنتا ہے، کبھی ملک کا قانون رکاوٹ بنتا ہے، کبھی بہانے رکاوٹ بنتے ہیں۔ تو 1 یا 2 سال سے زیادہ اگر ایسی صورت ہو تو بچیوں کو خود بھی خیال کرنا چاہیے کہ ان کی عمر برباد ہوگی اور ان کی عمر کا خوبصورت ترین حصہ وہ ضائع ہو جائے گا۔ اچھا، ایک چیز اور جو ہے وہ ہے فالس سٹینڈرڈز، کہ اب یہ ڈاکٹر بن گئی، اب یہ خود کنسلٹنٹ ہے تو اسے اپنے سے اچھا یا اپنے لیول کا چاہیے۔ اب خود ان کی عمر ہے 32 سال، تو 32 سال والا جو ڈاکٹر ہوگا وہ 32 سالہ عورت کو بوڑھا سمجھتا ہے۔ اس کو 22 سال کی لڑکی اویلیبل ہوگی، فریش گریجویٹ بھی مل جائے گی، بہت خوبصورت اچھے گھر کی بچی بھی مل جائے گی۔ سو آپ ایک جھوٹی آس پہ اپنا ہم عمر ڈھونڈتے ہیں کہ جو آپ جتنا ہی پڑھا لکھا ہو، آپ جتنا ہی کمیٹڈ ہو، تو وہ تو نہیں ملتا۔ تو یہ جھوٹی آس اور امید بھی آپ کو بے یقینی، نا امیدی اور محرومی کے گہرے کھڈے میں گرا مارتی ہے۔ اور آخری بات جو ان ساری چیزوں سے ساتھ ساتھ ہے، کچھ لڑکیاں واقعتاً پیشنیٹ ہوتی ہیں، ٹارگیٹڈ ہوتی ہیں، اور وہ سوچتی ہیں کہ میرا کریئر، میری ترقی، میں نے اس لیول پہ جانا ہے اور اس سے پہلے نہیں رکنا۔ اور خاص طور پہ اگر وہ ملک سے باہر ہوں تو وہاں چونکہ ایک ایسی کیٹ ریس ہے کہ اس میں آپ مسلسل بھاگتے رہتے ہیں، دوڑتے رہتے ہیں، اتنے بزی ہوتے ہیں کہ آپ کو شادی نام کی جو ایکٹیویٹی ہے اس کی طرف دھیان ہی نہیں جاتا۔ سو دیز آر دا ریزن۔ اب مسز فاطمہ جوہر، مجھے اگر آپ کسی روز کریں مجھ سے بات یا اپنی بیٹی سے بات کروائیں تو ہم اصل ریزن بھی جان پائیں جس وجہ سے آپ کی یہ ناخوشی خوشی میں بدل سکے۔ دنیا میں کوئی چیز ناممکن نہیں ہے، چیزیں ہو جاتی ہیں، بس اس کو ٹھیک وقت پہ، ٹھیک اینگل سے، ٹھیک جگہ ضرب لگانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔